बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या साहिबुल असरे वज़्ज़मान। अल्लाह की सबसे पहली इबादत खुदा को पहचानना है। इसकी हकीकत यह है कि समझकर ये माना जाना जाए कि खुदा यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। उसकी सफ़ात उसकी ऐन ज़ात हैं। हर मखलूक इस बात की गवाह है कि उसका कोई खालिक नहीं। हज़रत अली अलैहिस्सलाम तहफ़ुल अक़ूल सफ़ा 49। तेरी निगाह में साबित नहीं खुदा का वजूद, मेरी निगाह में साबित नहीं वजूद तेरा। किया है तुझको मदरसे ने कौर ज़ौक़ कैसा, कि बुए गुल से भी तुझको मिला ना गुल का चरा। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये कायनात तमाम मखलूक़ात खुदा के मौजूद होने का इल्मी अक़ली सबूत हैं। अल हदीस। तौहीद की हकीकत। तौहीद की हकीकत यह है कि अपने पालने वाले मालिक के लिए ऐसी किसी बात को जायज़ न जानो जो अपने लिए जायज़ समझते हो, क्योंकि खुदा बेहद बुलंद व बरतर और बेमिसलो बेनज़ीर है। और अदले इलाही ये है कि खुदा ने जिन जिन बातों पर तुमको मलामत की है, तुम खुदा की तरफ उन बातों को मंसूब ना करो। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम अज़मानिउल अख़बार सफ़ा 10। खुदा हर जगह पाया जाता है, कोई जगह पलक झपकने के बराबर भी खुदा से खाली नहीं है। वो हर जगह हाज़िर व नाज़िर है। खुदा की कोई हद व इंतहा नहीं है। खुदा नज़रों से ओझल है, मगर कभी मफ़कूद यानी गैर मौजूद नहीं होता। जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़मानिउल अख़बार सफ़ा 10। कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह को समझकर दिल से मानना बेहतरीन इबादत है। यानी अक्ल से समझकर ला इलाहा इल्लल्लाह का अकीदा रखना, यानी सिर्फ खुदा लायके इबादत व गुलामी है, उसके सिवा कोई लायके इबादत व गुलामी नहीं। जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अत-तौहीद सफ़ा 18। ला इलाहा इल्लल्लाह की समझ को दिल में गवाही देने से बढ़कर किसी अमल का सवाब नहीं, क्योंकि कोई चीज़ खुदा के बराबर नहीं हो सकती और न खुदा का कोई शरीक, हमसर या बराबर है। इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम अज़ तौहीद। इसलिए इस अमल के बराबर कोई दूसरा अमल नहीं। इंसान का ला इलाहा इल्लल्लाह को समझ कर कहना तौहीद का इकरार करना है। खुदा इसी कलमे और अकीदे के ज़रिए तमाम अमाल कबूल करता है। खुदा क़यामत के दिन इसी कलमे के ज़रिए नेक अमल की तराजू को भारी करार देगा। जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह का समझ कर मानना सबसे ज़्यादा वज़नी अमल है। ये कलमा तौहीद ईमान की मजबूती, नेकियों की इब्तदा, ईमान की मजबूत तरीन बुनियाद, अच्छे अमल का पहला कदम, खुदा को खुश करने का बेहतरीन ज़रिया और शैतान को दूर भगाने का मौसर तरीन ज़रिया है। हज़रत अली अलैहिस्सलाम अज़ नहजुल बलागा खुतबा। शिर्क की नफ़ी। तुम जो ये कहते हो कि कायनात के दो या कई खालिक हैं, तो या तो दोनों खुदा हर लिहाज से हर काम में मुत्तफ़िक हों या एक दूसरे से इख्तलाफ करेंगे। मगर हम तो सारी कायनात के निज़ाम को मुकम्मल मुनज़्ज़म देखते हैं। ये तंज़ीम व तरतीब और कायनात के सही निज़ाम का सही सिमत में चलना और चलते रहना इस बात की वाज़ेह दलील है कि कायनात का चलाने वाला सिर्फ एक खुदा है। अब अगर दो खुदा हैं तो दोनों में फासला ज़रूरी है, फिर हर फासला तीसरी चीज़ हो जाएगा। इस तरह तीन खुदा हो गए। अगर खुदा तीन हैं
تو ان میں فاصلہ ضرور ہوگا، اس طرح خدا 5 ہو گئے، یہ سلسلہ کہیں ختم نہ ہوگا۔ امام جعفر صادق علیہ السلام از بہار جلد 10۔ اس لیے مانو کہ خدا ایک ہے۔ کائنات کی تدبیر کا مسلسل منظم مرتب ہونا، پھر مکمل اور جامع ہونا ایک خدا کے ہونے کی واضح دلیل ہے۔ خدا فرماتا ہے کہ اگر کئی خدا ہوتے تو زمین و آسمان کب کے ختم ہو گئے ہوتے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام از بہار جلد 2۔ اگر تمہارے پالنے والے مالک کا کوئی شریک ہوتا تو اس کے بھیجے ہوئے پیغمبر بھی آتے اور اس کی حکومت کے آثار و نشانات بھی نظر آتے۔ حضرت علی علیہ السلام از نہج البلاغہ مکتوب 31۔ توحید کے معنی۔ اے عرب، یہ کہنا کہ اللہ ایک ہے، اس کے 4 معنی ہوتے ہیں۔ صرف 2 معنی اللہ کے لیے جائز ہیں اور 2 اللہ کے لیے جائز نہیں۔ جب کوئی کہتا ہے کہ خدا ایک ہے، اگر وہ گنتی والا ایک کہہ رہا ہے، یعنی 1 کے بعد 2 اور 2 کے بعد 3، تو یہ معنی خدا کے لیے جائز نہیں، کیونکہ خدا کا کوئی دوسرا تیسرا نہیں ہے۔ خدا گنتی میں شامل ہی نہیں ہے۔ اس لیے جو لوگ خدا کو 3 کا تیسرا کہتے ہیں وہ کافر ہیں۔ توحید کے دوسرے معنی یہ ہیں کہ خدا انسانوں میں سے ایک ہے۔ یہ کہنا بھی خدا کے لیے جائز نہیں، کیونکہ یہ بات خدا کو مخلوق کے مشابہ قرار دینا ہے، اور جو باطل ہے اور شرک ہے، کیونکہ خالق مخلوق کے مشابہ نہیں ہو سکتا۔ اب رہی 2 صورتیں۔ ایک کا مطلب یہ ہے کہ خدا ایک ہے، یعنی وہ یکتا، تنہا، بے مثل اور بے نظیر ہے، اس جیسا کوئی نہیں، تو ہمارا رب ایسا ہی ہے۔ نمبر 2، دوسری صورت یہ ہے کہ خدا معنی کے لحاظ سے بھی قابل تقسیم نہیں، نہ عقل و خیال میں قابل تقسیم ہے، نہ حقیقت میں قابل تقسیم ہے، تو ہمارا رب ایسا ہی ہے۔ احد کے معنی۔ خدا یکتا، یگانہ، اکیلا، تنہا ہے، اس کی کوئی مثل و نظیر نہیں۔ خدا کی وحدت سے مراد خدا کی تنہائی ہے۔ وہ سب سے الگ تھلگ، سب سے ہٹ کر اور جدا گانا ہے، جو کسی چیز سے نہیں بنا اور نہ کسی چیز سے مل کر متحد ہوا۔ اس لیے خدا کا شمار گنتی میں نہیں ہوتا، کیونکہ گنتی 1 پر ختم نہیں ہوتی بلکہ 1 سے شروع ہوتی ہے۔ اس لیے خدا کے لیے احد ہونے کا مطلب یہ ہے کہ خدا لائق عبادت ہونے میں یگانہ، یکتا، تنہا، بے مثل اور بے نظیر ہے، اپنی مخلوقات کی صفات سے بے حد بلند و بالا ہے۔ امام محمد باقر علیہ السلام از بہار جلد 3۔ خدا کے کمال ذات کی کوئی حد و انتہا مقرر نہیں۔ نہ خدا کے لیے کوئی مدت ہے، نہ عقلیں اس کی حقیقت کو پا سکتی ہیں، نہ فکر کی گہرائیاں اس کی تہہ تک پہنچ سکتی ہیں۔ حضرت علی علیہ السلام خطبہ اول۔ السلام علیکہ یا صاحب العصر والزمان، الامان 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 من فتن الزمان، السلام علیکہ یا خلیفۃ الرحمن، السلام علیکہ یا امام الانس والجان، السلام علیکہ یا مظہر الایمان، السلام علیکہ یا شریک القرآن، السلام علیکہ یا قاطع البرہان، السلام علیکہ یا امام زماننا، ھذا اجل اللہ فرجک وسہل اللہ مخرجک وظہورک، السلام علیکہ ورحمۃ اللہ۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔